अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। आज दोपहर में सुप्रीम कोर्ट की जानिब से इमरान खान को 1 घंटे के अंदर पेश करने का हुक्म दिया गया, जो कि 4:30 का वक्त था, लेकिन करीबन 6 बजने में 10 मिनट रहते थे जब इमरान खान को सुप्रीम कोर्ट में पेश कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान की गिरफ्तारी गैर कानूनी करार देकर रिहा करने का हुक्म दिया और साथ ही पुलिस लाइन्स में रखने का हुक्म दिया गया। चीफ जस्टिस ने कहा कि इमरान खान की जमानत पर कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट समाअत करेगी। ये समाअत 11 बजे होनी है। जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से कहा गया कि इमरान खान वक्त को यकीनी बनाए और 11 बजे मौजूद रहें। इमरान खान की जानिब से बार बार आला अदालत से इस्तिदा की गई कि उन्हें घर जाने की इजाज़त दी जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कहा गया कि आपकी सिक्योरिटी हमारे लिए बहुत अहम है, आप हमारी कस्टडी में हैं, हुकूमत के पास हम आपको दे रहे हैं और आप पुलिस लाइन्स में उसी जगह पर रहेंगे जहाँ आप रिहाइश रखे हुए हैं, यानी कि जहाँ वो पुलिस के पास रिमांड के दौरान मौजूद हैं। इमरान खान को कानून के मुताबिक जो रियायत हासिल है वो दी जाए। अब सारा अमल वापस होगा जहां आप बायोमेट्रिक करवा रहे थे। चीफ जस्टिस ने इमरान खान से मुकालमा करते हुए ये भी कहा कि मुल्क में आपकी गिरफ्तारी के बाद तशद्दुद हो रहा है, जिस पर इमरान खान ने जवाब दिया कि मुझे नहीं मालूम कि मुल्क में क्या हो रहा है। अदालत ने इमरान खान को कहा कि आप इस सूरत हाल पर कंट्रोल करें, उम्मीद है आप अपनी जिम्मेदारी पूरी करेंगे। इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा की कि उनको जाने दिया जाए, मगर उस पर उन्हें कहा गया कि उन्हें सुप्रीम कोर्ट अपनी कस्टडी में रख रही है, वो उनके मेहमान हैं और उसी जगह उनकी रिहाइश रहेगी जहां वो मौजूद थे, यानी कि पुलिस लाइन्स के गेस्ट हाउस में। जब इमरान खान ने यह कहा कि उनको नहीं मालूम क्या हो रहा है, तो अतर मिनल्ला साहब की जानिब से उन्हें यह कहा गया कि आप जिम्मेदार हैं, आपके कारकुन जो भी कर रहे हैं आप बरी जिम्मा नहीं हो सकते। चीफ जस्टिस की जानिब से यह भी कहा गया इमरान खान को मुखातिब करते हुए कि आपने हमें कहा है कि आप मुल्क में इंतशार नहीं चाहते, अच्छी बात है, उम्मीद है कि दूसरा फरीक भी बेहतर रवैया रखेगा। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। गुज़िश्ता 48 घंटे के बाद अगर सूरत हाल को देखा जाए, वो मामला जिसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से 48 घंटे पहले कानूनी कहा गया, सुप्रीम कोर्ट ने आज इस मामले को सुना है, गैर कानूनी कहा है और कल एक बार दोबारा से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान को अपनी पेशी यकीनी बनाने का कहा है। इसी पर पहला सवाल रखेंगे कि सूरत हाल क्या रुख इख्तियार कर रही है। पैनल में हमारे साथ हैं जैगम खान, अफसार आलम, शहजाद चौधरी और ईसार राना। प्रोग्राम का पहला सवाल आप सबसे। इमरान खान को रिहा करने का हुक्म, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू करने का हुक्म, बनी गाला जाने की इस्तदा 3 बार मुस्तरद, पुलिस लाइन्स के गेस्ट हाउस में ही रहने का हुक्म। क्या इमरान खान को रिलीफ मिला? ये जो कुछ चंद घंटे हैं अब से लेके कल सुबह 11 बजे तक, क्या रिलीफ मिला? सूरत हाल तब्दील हो रही है या मामले को वहां से शुरू करने का कहा गया जहां करीबन आज से 2 दिन पहले से आगाज हुआ था? अफसार आलम साहब, आपके ख्याल में ये रिलीफ कहलाएगा? शुक्रिया आयशा, मुझे पता था कि आज मुश्किल सवाल है, तो पहला पेपर में पहले मुझे से पूछा जाएगा। मुझे शक था, यकीन नहीं था, लेकिन देखें मुश्किल सवाल आप मुझसे पूछती हैं। रिलीफ तो मिला है और फौरी रिलीफ मिला है। देखें अब वहाँ पे 3 कमरों में उन्होंने कहा 10 से 12 लोग उनसे मिल सकते हैं, वो वहाँ रात रुक सकते हैं वो लोग। तो ये तो गेस्ट हाउस की तरह का ही माहौल होगा ना, पिकनिक का माहौल होगा, आपस में बैठेंगे, दोस्त यार गप्पे लगाएंगे, तो रिलीफ तो फौरी मिला है, इस पे कोई शक नहीं है। दूसरा इसका फ़ायदा ये है कि जो टेम्परेचर बहुत ऊपर जा चुका है पूरे मुल्क में और जो ख़तरनाक हद तक ऊपर जा चुका है, और वो अभी भी मैं समझता हूँ कि टेम्परेचर ऊपर ही है, अभी भी चीज़ें सेट नहीं हुई, लेकिन फौरी तौर पे उसमें एक कमी आएगी। जो हंगामे हो रहे थे सड़कों पे और जिस तरह आग लगाई जा रही थी बिल्डिंग्स को और सरकारी अमलाक को, तो उसमें तो फौरी तौर पे कमी आएगी। वैसे भी इंतज़ामिया ने मेरा ख्याल है कि अब पहले से ज़्यादा बेहतर कारकर्दगी दिखाई है, तो आज का दिन कल से बेहतर था, लेकिन आज के सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद मेरा ख्याल है कि टेम्परेचर में डेफिनेटली कमी आएगी। देखना यह है कि कल हाई कोर्ट क्या फ़ैसला करती है, क्योंकि अभी चीज़ें जो है ना वो अभी भी ग्रे एरिया में बहुत सारी हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल जो आपने बताया कि इमरान खान साहब ने 3 दफ़ा दरख्वास्त की कि उन्हें बनी गाला जाने दिया जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उनकी दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। तो ये एक देखिए, एक तरफ उन्होंने उनकी गिरफ्तारी को गैर कानूनी करार दिया है, लेकिन दूसरी तरफ अपनी कस्टडी में रख के जो तहवील है, तहवील और कस्टडी में हाल एक ही चीज़ है, वो पुलिस के पास ही रहने दी है, पुलिस लाइन में ही है और वो वहीं रहेंगे, वहाँ से अपने घर नहीं जा सकते। तो ये आधी रिहाई मैं कह सकता हूँ या आधा रिलीफ कह सकता हूँ, लेकिन आधा भी है तो फौरी रिलीफ तो है। इतनी जल्दी तो सुप्रीम कोर्ट किसी का नहीं सुनते। हालांकि कल उन्होंने शायद ये कहा भी था
کہ پہلے آپ ڈویژن بینچ کے پاس جائیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، لیکن ڈویژن بینچ کے پاس نہیں گئی پی ٹی آئی اور سیدھی سپریم کورٹ آئی. تو آج سپریم کورٹ نے سنا تو میرا خیال ہے کہ ٹیمپریچر نیچے آئے گا اس سے ملک میں، جو سیاسی ٹیمپریچر بہت اوپر چلا گیا ہے، لیکن وہ کتنے عرصے کے لیے نیچے آئے گا اس پہ کہنا ابھی کچھ قبل از وقت ہوگا. کل ہائی کورٹ میں کیا ہوتا ہے یہ بہت اہم ہے. درست. ٹیمپریچر کتنا نیچے آئے گا، کیونکہ ابصار صاحب کہہ رہے ہیں کہ آدھی رہائی اور فوری ریلیف ہے. زیغم صاحب بڑی ذمہ داری بار بار ڈالی عدالت کی طرف سے عمران خان کے اوپر کہ آپ جماعت کے سربراہ ہیں اور جو کچھ ہوا کہیں نہ کہیں ذمہ دار ہیں، اور آپ پیغام دیں اور ذمہ داری کا مظاہرہ کریں. واقعی درجہ حرارت نیچے جانے کو ہے؟ فوری طور پر تو درجہ حرارت نیچے چلا گیا، اور ہم یہ دیکھتے ہیں ایک دفعہ اس طرح کا مومنٹم بنا ہوتا ہے اور وہ مومنٹم بریک ہو جاتا ہے تو دوبارہ اس طرح کے مومنٹم آسانی سے نہیں بنتے. اگر ایک دفعہ یہ وائلنس نیچے کو آ جاتا ہے تو ہمیں امید کرنی چاہیے کہ دوبارہ یہ لوگ اتنی آسانی سے اتنی جلدی سڑکوں پر نہیں نکلیں گے، کیونکہ بہت سے لوگ جنہوں نے قانون توڑا ہے وہ تو قانون کے سامنے اس وقت جواب دہ ہوں گے. سینکڑوں لوگ قانون کے سامنے جواب دہ ہوں گے. جو پی ٹی آئی کو نقصان ہو چکا ہے وہ بہت حد تک irreparable ہے. پارٹی کو بھی بھگتنا پڑے گا، کیونکہ کورٹ کسی طور پر بھی ان مقدموں سے پارٹی لیڈرز کو اور پارٹی ورکرز کو نہیں چھڑوا سکتی، نہ وہ چھڑوائے گی، نہ وہ چھڑوانا چاہے گی. جو ان 2-2.5 دنوں کے درمیان میں واقعات وقوع پذیر ہوئے ہیں اور ان میں ملوث ہونے کی وجہ سے جو مقدمات ان ورکرز اور لیڈرز پہ قائم ہوئے ہیں، تو یہ تو ایک ٹول جو ہے ان واقعات کی وہ پارٹی کو ابھی بھی دینی پڑے گی، اور کافی عرصے تک پارٹی اس کو بھگتے گی. عمران خان نے کہا میرا کوئی ذمہ نہیں، بالکل عمران خان کا ذمہ بنتا ہے، پارٹی لیڈرز کا ذمہ بنتا ہے. جس طریقے سے لوگوں کو موبلائز کیا گیا، وہ # عمران خان از آور ریڈ لائن، اس کا کیا مطلب تھا؟ ریڈ لائن تو آئین ہوتا ہے، ریڈ لائن تو قانون ہوتا ہے، ریڈ لائن تو مملکت ہوتی ہے. ایک شخص کیسے ریڈ لائن ہو سکتا ہے؟ اور وہ بھی اس صورت میں کہ جب اس کو قانون کے سامنے اکاؤنٹیبل بنانا ہو، اور بات یہ سکھائی گئی ہو کہ اگر اس بندے کو، ہمارے لیڈر کو قانون کے سامنے اکاؤنٹیبل بنایا جائے گا، صحیح طور پر یا غلط طور پر، یہ فیصلہ تو عدالت نے کرنا ہے نا. جب کوئی کیس شروع ہوتا ہے تو کون یہ طے کر سکتا ہے کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ یہ بعد میں عدالت طے کرتی ہے. اور آپ کہیں کہ نہیں یہ ہماری ریڈ لائن ہے، ہم یہ برداشت نہیں کریں گے، اور اس طرح کا وائلنس ہو. پیسفل پروٹیسٹ اور بات ہے. تو میرے خیال میں پارٹی اس کو بھگتے گی، اور یہ جو ریلیف ہے بالکل قانونی طور پر جو ریلیف دی جا سکتی تھی وہی دی گئی کہ کلاک کو سپریم کورٹ نے پیچھے کر دیا. عمران خان کی بالکل حق تلفی ہوئی تھی، اور یہ بہت ہی ایک انفارچونیٹ انسیڈنٹ تھا، بہت ہی افسوسناک واقعہ تھا کہ ایک ہائی کورٹ کے اندر گھس کے ایک بندہ حفاظتی ضمانت کے لیے آیا ہے، اور حفاظتی ضمانت کا پروسیس ہے کہ وہ پہلے بائیو میٹرک کراتا ہے، پھر درخواست جمع کراتا ہے، اور اس پروسیس کے اندر مداخلت کر کے مسلح لوگ گھسیں اور اس سائل کو گرفتار کر دیں. بھول جائیں کہ وہ کون تھا، عمران خان تھا یا کوئی اور تھا. یہ بہت بڑی ایسکیلیشن تھی، اور اچھی بات ہے اس کو برداشت نہیں کیا کورٹ نے. کبھی برداشت نہیں کرنا چاہیے. کورٹ کو سب کے ساتھ ایسا رویہ کرنا چاہیے. علی وزیر کو بھی اس طرح کا انصاف ملنا چاہیے تھا. دوسرے جو پالیٹیشین ہیں، جو پارلیمنٹیرین ہیں، ان کو بھی ملنا چاہیے تھا. اگر پیچھے نہیں ملا تو امید ہے آگے کو ملے گا. ایک بات کی مجھے سمجھ میں نہیں آئی کہ یہ سپریم کورٹ کی تحویل کیا ہوتی ہے. یہ شاید ہمیں وکلا سے پوچھنا پڑے گا. آج تک تو میں نے یہ دیکھا اور سنا نہیں ہے کہ کوئی بندہ عدالت کی تحویل میں ہو. تحویل تو ایگزیکٹو کی ہوتی ہے، لا انفورسمنٹ اداروں کی ہوتی ہے، تھانے کی ہوتی ہے، جیل کی ہوتی ہے. یہ سپریم کورٹ کی تحویل کیا ہوتی ہے؟ مجھے لگتا ہے اٹس جسٹ مائی تھنکنگ کہ عمران خان کو بھیج دیا جاتا بنی گالا، اور کل وہ پیش نہ ہوتے تو سپریم کورٹ کی بڑی سبکی ہوتی. تو شاید اس لیے ان کو ایسی جگہ پہ رکھا گیا ہے جہاں پہ وہ یقینی طور پہ کل پیش ہو جائیں. سیکیورٹی کو لے کر کنسرن ہے تو مناسب ہے کہ آپ وہیں رکھے رہیں، یعنی کہ گیسٹ ہاؤس میں پولیس لائنز کے وہاں مناسب اور بہتر سیکیورٹی رہے گی. شہزاد صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. یہاں بات ہوئی کہ ٹیمپریچر بھی نیچے آیا، ریلیف بھی ملا. ایک بات جو وہاں پہ عمران خان صاحب کو مخاطب کر کے چیف جسٹس صاحب نے کہی، انہوں نے کہا بے شک آپ اپنے مخالفین کو پسند نہیں کرتے مگر ان کے ساتھ بیٹھ کر بات چیت کریں. تو کیا بڑے فیصلے یا مزید درجہ حرارت نیچے آ کر کوئی سیاسی کورس کی طرف جایا جا سکتا ہے، یا یہ بس چند گھنٹوں کا ریلیف ہے، معاملہ پھر کسی اور ڈھب پر آگے بڑھے گا؟ عائشہ، ایک تو جو ریلیف ہے میرے خیال میں ریلیف عمران خان کے لیے تو جو ہے سو ہے، میرا خیال ہے پاکستان کے لیے ریلیف ہے.
جس قسم کے معاملات ہم نے پچھلے 48 سے 54 گھنٹوں کے اندر دیکھے ہیں پاکستان کی سڑکوں پہ اور شہروں کے اندر، اور جس قسم کا نقصان ہم نے دیکھا ہے، یہ دہشت گرد بھی نہیں کرتے جو کہ ہمارے ساتھ ہوا ہے. اور مجبوری اور افسوس اس بات کا تھا کہ ہمارے اپنے ہی لوگ اپنے ہی اثاثوں کو ان کو تباہ برباد کر رہے تھے. یقین مانیے کہ پچھلے کوئی 2-1 دن میں 24 گھنٹوں میں کچھ 48 گھنٹوں میں مجھے اس طرح کے لوگوں کے ٹیلی فونز آئے ہیں جو 80 اور 85 سال کے ہیں لوگ، اور انہوں نے جس قسم کا کنسرن شو کیا ہے، انہوں نے کہا ہم رات کو سو نہیں سکتے، ہماری نیند ختم ہو گئی ہے. اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنا تن من دھن ہر چیز پاکستان پہ لگایا، پاکستان کے لیے لگایا. اور وہ لوگ جو کہ اب بالکل اپنی زندگی کے آخری چند اس سالوں میں ہیں، ان کی طرف سے کنسرن کہ اور ان کو ایکسپلین کرنا کہ کس طریقے سے معاملات کو رفع دفع کیا جا سکتا ہے. پہلی ریکوائرمنٹ یا پہلی جو ان کی سجیشن ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ کسی طریقے سے اس معاملے کو روکنا چاہیے. تو میرا خیال کا جو عمل ہے وہ اس کے لیے مدد کرے گا. دیکھیے، شدت کسی طرف سے بھی ہو، کسی طرف سے بھی شدت، وہ کسی معاملے کا حل نہیں ہوا کرتی. خاص طور پہ جو سب سے زیادہ طاقت رکھتا ہو، طاقتور ہو، چاہے وہ گورنمنٹ ہو، چاہے کوئی ادارہ ہو، وہ کوئی اور ہو، اس کو اپنی طاقت کے استعمال کے اوپر تھوڑا بڑا دل ہلکا کرنا پڑتا ہے. برداشت بہتر ہونی چاہیے، صبر بہتر ہونا چاہیے، ورنہ اپنے ہی ملک میں اس قسم کی ایپلیکیشن آف فورس کر کے ہم کیا سبق دے رہے ہیں، دنیا کو کیا منہ دکھا رہے ہیں. تو میرا خیال ہے ان تمام چیزوں کو جب آپ دیکھتے ہیں تو آج کی جو ڈیولپمنٹ یہ بہتر ہے. لیکن آپ کا بنیادی سوال جو کہ میرا خیال ہے انڈیکیٹ کرتا ہے کہ کل ایک بہت امپورٹنٹ میٹنگ ہونے جا رہی ہے. میرا خیال ہے میں اور عام پاکستانی جو محب وطن پاکستانی اور سب کے سب محب وطن اپنے ملک سے محبت کرنے والے اور رنجیدہ ہیں ان معاملات پہ جس طریقے سے ہم نے اپنے ملک کا حال دیکھا ہے، وہ یہ دعا کریں گے کہ کل کا کلیکٹیو وزڈم کل کا جو ہے وہ یہ رستہ متعین کرے گا، یہ کوشش کرے گا رستہ نکالنے کی. عمران خان بھی آج آپ کے پاس ہے، چاہے وہ پولیس لائن میں ہے، چاہے جہاں پہ ہے. اگر وہ نہیں بیٹھنا چاہتے تھے تو اب مجبوراً ان کے ساتھ آپ تعلق بنا سکتے ہیں، ان سے بات کر سکتے ہیں، ان کو سمجھا سکتے ہیں کہ پاکستان کے لیے بہتری کیا ہے. دیکھیے، یہ انا اور ضد کی بات نہیں ہے، یہ پاکستان کی بات ہے. اگر آپ گورنمنٹ میں ہیں تو پاکستان کہ لوگوں نے آپ کو گورنمنٹ میں بٹھایا ہے. اگر آپ اپوزیشن میں پارلیمنٹ کا حصہ ہیں تو آپ کو پاکستان کے لوگوں نے وہاں بٹھایا ہے. اگر آپ کے ملک اور ادارے کو لیڈ کرتے ہیں، مختلف اداروں کو لیڈ کرتے ہیں، تو آپ کو پاکستان کے لوگوں کے جو ان کی ریسورسز ہیں ان کے ساتھ بیٹھے ہیں. آپ کے ایک ایک لمحہ پاکستان کے لیے سوچنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے. اس لیے کل پاکستان کے لیے ایک راستہ نکالنے کی ضرورت ہے. تمام لوگوں کو کلیکٹیو وزڈم کے ساتھ، یہ انا اور ضد کا معاملہ نہیں ہے، نہ عمران خان کا، نہ کسی اور کا، نہ حکومت وقت کا. یہ ان کو راستہ نکالنا پڑے گا، سیاسی طور پہ نکالنا پڑے گا. ورنہ پاکستانی جس قسم کے نہج پہ پہنچ چکے ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ عمران خان کے فالوورز کیا کہتے ہیں، ان کے اپوزیشن کیا کہتی ہے، جو عام پاکستانی ہے وہ اتنا پریشان ہے کہ ہمیں اس کی کم از کم ان کی اور ان کی عظمت کے لیے اور پاکستانیوں کی عزت اور عظمت کے لیے ہمیں پاکستان کا خیال کرنا ہے. میرا خیال ہے وقتاً پہنچا ہے کہ اس طرح سے معاملے کو لے کے چلا جائے. کلیکٹیو وزڈم کی بات کر رہے ہیں شہزاد صاحب، اگلے سیگمنٹ میں بالکل ہم اس معاملے پر آئیں گے کہ کلیکٹیو وزڈم کہاں سے اکٹھی کر کے معاملات کو کیسے نمٹایا جا سکتا ہے. اسار صاحب، ذمہ داری کی بات آج کورٹ نے بار بار عمران خان صاحب کو کہا، چیف جسٹس صاحب نے کہا آپ کو ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے. جب انہوں نے کہا مجھے نہیں معلوم کیا ہو رہا ہے، ترمین اللہ صاحب نے کہا نہیں، آپ ذمہ دار ہیں، آپ کے کارکن جو کچھ کر رہے ہیں آپ بری و ذمہ نہیں ہو سکتے. صرف 5-6 دن میں پچھلے جس طرح کی پولیٹیکل سٹیٹمنٹس اور چیزیں ہوئیں اور عمران خان صاحب نے جس طرح جواب دیے، جس دن اریسٹ ہوئے اس دن بھی، کیا عمران خان صاحب اپنی ذمہ داری کا احساس اب کریں گے اگر اس کو ریلیف کہا جائے کہ ان کو یہ سہولت دی جا رہی ہے کہ دوبارہ آپ کا معاملہ وہیں سے شروع کریں؟ سپریم کورٹ غیر قانونی کہہ رہی ہے. ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے معاملات کو آگے لے کر جائیں گے، سیاسی بیان بازی مزید عدم استحکام کی طرف لے جائے گی؟ دیکھیں، جو آج کا ریلیف ہے، اس کو اگر آپ ذرا تھوڑا بڑے تناظر میں دیکھیں تو یہ ایک غیر روایتی سی ساری چیز ہے کہ عدالت کہتی ہے کہ آج آپ ہمارے مہمان ہیں اور آپ ہمارے اس میں رہیں گے. میری نظر میں جو آج کی رات ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. عمران خان صاحب موجود ہوں گے اور میری اطلاعات یہ ہیں کہ ان سے رابطے، ان سے بات، معاملات، بہت ساری چیزوں کے اوپر جو ہے براہ راست گفتگو کا ایک بہترین موقع ہوگا اور یہ موقع آج استعمال ہوگا. کیونکہ پاکستان نے پچھلے 4 دنوں میں جو رنگ دیکھا ہے وہ بہت بدقسمت رنگ دیکھا ہے. اور جو ابھی شہزاد چوہے صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ لوگ جن کی جو آخری عمر کے حصے میں اللہ انہیں لمبی زندگی دے،
उन लोगों के अलावा आप भी और मैं भी उतने ही रंजीदा हैं इस सारी सूरत हाल से, क्योंकि हम इस मुल्क को इस तरह नहीं देखना चाहते जिस तरफ चला गया ये। तो इमरान खान साहब अगर ये कहते हैं मेरी जिम्मेदारी नहीं, तो ये बिल्कुल गलत कहते हैं। उन्हें ये जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी, इसलिए लेनी पड़ेगी कि अवाम उनके लिए निकली। अवाम को गलत डाइवर्ट जिन्होंने किया वो उन लोगों का काम है जिन्होंने गलत डाइवर्ट किया, लेकिन अवाम इमरान खान के लिए निकली है और उन अवाम ने ये साबित किया है कि वो इमरान खान के साथ खड़े हुए। जिन लोगों ने गलत डाइवर्ट किया बिल्कुल उन्हें सजा मिलनी चाहिए। मैंने तो माजी में ये देखा है कि लोगों को निकाल दिया गया, पता नहीं क्या क्या हो गया, चिड़ी ने पर नहीं मारा। वो पाकिस्तान की सियासत जो है ना, वो 7 काने 3 काने या पौं 12 ही होती है। 1 मिनट में ऐसा हो सकता है, 1 मिनट में ऐसा भी हो सकता है। लेकिन जो आप बात कह रही हैं, इमरान खान साहब को बिल्कुल जिम्मेदारी का मुजाहरा करना है। उन्हें चाहिए कि वो आज किसी भी तरह जो लोग उनसे मिलें वो बाहर आके ये इमरान खान का पैगाम दें कि खुदारा आप एहतिजाज करें, पुरअमन एहतिजाज करें और डट के करें, किसी से ना डरें। लेकिन जो हमारे जिनसे जज्बाती वाबस्तगी है, जिन इमारात से और जिन मुकामात से, उसका एहतराम करें, ये बहुत ज़रूरी है। और एक चीज़ मैं और आपको ये बता दूं, जो आपने कहा कि सियासी बयानात के हवाले से, तो आज मुझे 3 घंटे पहले ये पता चल गया था कि खान साहब वो रिहा हो जाएंगे, और वो मुझे किसी ने कोई मुखबरी नहीं की थी। मुझे मरियम साहिबा कहलाएगी, चले रिहाई नामी शक्ल जो भी है, 3 घंटे पहले 4 घंटे पहले मुझे पता चल गया था, और वो अदालत से नहीं चला था, वो मुझे मरियम साहिबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस से चल गया था। अच्छा। जिस तरह उन्होंने सड़ियां सुटी थी और अदालतों को धमकियां दी थी। इमरान खान पे तो केस हो जाता है एक खातून जज को कुछ कहने पे, और अगर वजीर इत्तलात ऑन स्क्रीन लाइव ये कहे कि चीफ जस्टिस और बाकी जज अगर ये फैसला देंगे तो उनके घरों को आग लगा देंगे, तो उनको किसी ने नहीं पूछना। सारी जिम्मेदारी इमरान खान के ऊपर है कि वो हालात को सुधारे और ठंडा करे, और ये लोग मुसलसल आग लगाते रहे, इनको कोई नहीं पूछने वाला। मैं ये समझता हूं कि जहां इमरान खान के ऊपर ये जिम्मेदारी है कि वो हालात को बेहतर करे, इन लोगों को भी चाहिए कि मुंह के ऊपर थोड़ी देर के लिए टेप लगा लें। आप क्या पैगाम दे रहे हैं अदालतों को कि अगर हमारी मर्जी की आप बात नहीं मानेंगे तो आपके घरों को आग लगा दी जाएगी। साहब, मरियम औरंगजेब साहिबा की बात कर रहे हैं, बात वहीं तक नहीं रही। कुछ देर पहले मरियम नवाज ने भी चीफ जस्टिस पर शदीद तनकीद की और कहा मुजरिम को रिहा कर दिया गया, चीफ जस्टिस से मनसब छोड़ने का मुतालबा भी किया। अफसार साहब, ये कानूनी अदालती मामला शायद बैठ के बातचीत से आगे चला जाए, मगर जो अभी हम बात भी करें, सियासी बयानबाजी अदम इस्तेहकाम ले आएगी। कुछ जिम्मेदारी तो ये सियासी मुखालफिन को आपस में तय कर लेनी चाहिए, अगर मामलात को आगे लेके चलना, सियासत करें, मगर इस तरह के बयानात से परहेज करें इन हालात में। बिल्कुल दुरुस्त है, इस तरह के बयानात से परहेज करना चाहिए, और इसमें सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी तो इमरान खान की है इसी वक्त। जो मैंने कल भी एग्जांपल दी थी, आसिफ अली जरदारी की मैंने एग्जांपल दी, नवाज शरीफ की एग्जांपल दी, अकबर बुगटी की दी, अब्दुल वली खान की दी, जितने भी आली वज़ीर का अभी ज़ैगम साहब ने भी जिक्र किया। कभी किसी ने गिरफ्तारी पे या नाजायज़ गिरफ्तारी पे या जायज़ गिरफ्तारी पे इस तरह का रद्द-ए-अमल नहीं दिया पाकिस्तान में, जैसा कि इमरान खान ने और पीटीआई ने दिया। और इमरान खान का वीडियो रिकॉर्डेड बयान था, अगर आपको याद हो, कल जो उसी दिन जिस दिन गिरफ्तार हुए उसी दिन चलाया गया, और वो उन्होंने खुद रिकॉर्ड करवाया था पहले, और सबको उन्होंने कहा हुआ भी था कि मैंने ये बयान रिकॉर्ड करवाया है। और फिर जो कॉल लीक हुई हैं पिछले 2 दिनों में, ऑडियो कॉल्स मुख्तलिफ पीटीआई के रहनुमाओं की, उससे साफ जाहिर है कि ये सारा कुछ प्री प्लान्ड था और उन्होंने कुछ जगह टारगेट की हुई थी। तो उन जगहों पे वो फौरन पहुंचे, सीधे वहीं पहुंचे थे कि रास्ते में कुछ और चीज़ें भी आई होंगी ना, जब जुलूस या रैली जहाँ से भी चली हैं, रास्ते में कुछ और चीज़ें भी आई होंगी, कोई और मुकामा नहीं रुके, वो सीधे अपने अपने टारगेट पे पहुंचे। जैसे रेडियो पाकिस्तान पेशावर है, जीएचक्यू की बिल्डिंग है, कोर कमांडर का घर है, वो जो मॉन्यूमेंट थे चागी का और मियाँ वाली में जहाज का, ये सब चीज़ें एक ही तरह की चीज़ों पे अटैक हुआ एक ही वक्त में। तो ज़ाहिर जिम्मेदारी तो अतर बिन अल्लाह ने जो कहा है कि वो तो लीडर की होती है, और लीडर सिखाता है अपने क्राउड को कि आपने पुरअमन रहना है या आपने इस तरह तशद्दुद करना है। और यही बात पीटीआई बिल्कुल दुरुस्त, और हर सियासी जमात को अपने कारकुन को न सिर्फ बताने बल्कि सिखाने, और उससे पहले हर लीडर को खुद भी सोच समझ कर बयानात, तकारीर और खिताब करने की जरूरत है। हम जिस माहौल में आ गए हैं, सबको एहतियात की जरूरत है। ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो इस पर बात करेंगे, गुज़िश्ता 48 घंटे जो कुछ हुआ है, क्या सिर्फ पीटीआई ही जिम्मेदार है? इस ब्रेक के बाद प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। मुल्क में जारी पुरतशद्दुद मुजाहिरों पर ISPR के एलामिये के बाद वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कौम से खिताब में कहा कि देखती आंख ने ऐसे दिल खराश मनाजिर 75 साल तारीख में कभी नहीं देखे।
आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने इमरान खान की मजम्मत करते हुए कहा कि पीटीआई ने पहले से फैसला किया हुआ था कि बंदूक उठाएंगे और रियासत पर हमले करेंगे। बलूचिस्तान में जिन्ना हाउस पर बीएलए ने हमला किया और लाहौर के जिन्ना हाउस पर पीटीआई ने किया। आईएसपीआर ने भी अपने एलामिया में कहा है कि जो काम मुल्क के अब्दी दुश्मन 75 साल में न कर सके वो इख्तिदार की हविस में मुब्तला एक सियासी लिबादा ओढ़े हुए गिरोह ने कर दिखाया। इस बात में कोई शक नहीं कि इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद मुल्क के रियासती, हुकूमती और अवामी तनसीबात पर हमले काबिल मजम्मत हैं। दुनिया की कोई रियासत ऐसे हमले बर्दाश्त नहीं कर सकती। मगर गुज़िश्ता 48 घंटों में जो कुछ हो रहा है, क्या वो किसी वक्ती हादसे का नतीजा है या फिर इस सब का पूरा एक पस मंजर है? क्या ये तल्ख हकीकत नहीं कि 2018 से इस मुल्क में हाइब्रिड सिस्टम तश्कील दिया गया? इस हाइब्रिड सिस्टम के लिए होमवर्क 2011 से शुरू किया गया। पहले इस सिस्टम को वजूद में लाने और फिर 2018 के बाद इस सिस्टम को बरकरार रखने के लिए क्या क्या बड़े बड़े जतन नहीं किए गए। सियासी मुखालिफिन को अदालतों से नाअहल करार दिलवाया गया, मीडिया में मुखालिफ आवाज़ों का गला दबा दिया गया, अदलिया जैसे आईनी इदारे में सीनियरिटी के उसूलों को नज़रअंदाज करते हुए हामी वकला को आला अदालतों का जज बनाया गया। आज जिस जमात को अब्दी दुश्मन से भी ज्यादा बदतर करार दिया जा रहा है, अभी ज्यादा अरसा नहीं गुजरा कि उसी जमात के लिए नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब के ट्वीट भी किए गए। इन सब से बढ़कर सवाल तो ये भी है कि रियासती इमलाक और तनसीबात को नुकसान पहुंचाने वाले पीटीआई के इन जत्थों में इतना एतमाद और इतनी जुर्रत आखिर आई कैसे? क्या ये मुसल्लह जत्थे वाकई समझ रहे थे कि वो ची गुवेरा और माओजे तुंग की तरह रियासत के निज़ाम से टकराकर इनकलाब बर्पा कर देंगे, या फिर इन जत्थों को गुमराह करने में उसी पस मंजर का भी किरदार है जिसका ऊपर जिक्र किया गया? इसी मामले पर गुफ्तगू करेंगे। पैनल के लिए सवाल, 48 घंटे से मुल्की सूरत हाल कसूरवार क्या सिर्फ पीटीआई है? शहजाद चौधरी साहब, अहम हसास रियासती इमारतें, तनसीबात, इमलाक पे जो तबाही फेरी गई, कभी किसी सियासी जमात को ऐसी जुर्रत नहीं हुई। पीटीआई के जत्थों के पास ये इत्मीनान कहाँ से आया शहजाद साहब? इसमें कोई शक नहीं कि जो हुआ है इसका जो स्केल था वो पहले इस तरह से कभी नहीं देखा गया, वरना जिस किस्म के हमले पाकिस्तानी अफवाज पे या पाकिस्तानी इदारों पे हुए हैं, चाहे वो दहशतगर्दी की शक्ल में आते थे या हमारे के होम ग्रोन दहशतगर्दी होती थी, दहशतगर्दी का तरीका अपनाया जाता था। कराची की एक बहुत बड़ी मिसाल हमारे सामने है, लेकिन वो सब माजी में है। मैं आज मुफाहमत की बात करना चाहता हूँ, मैं आज पाकिस्तान की बात करना चाहता हूँ। आपने सवाल किया कि क्या पीटीआई ही अकेली इसकी जिम्मेदार है? मैं नहीं समझता पीटीआई अकेली जिम्मेदार है। क्या इसका पस मंजर है? इसका पस मंजर भी बिल्कुल है, लेकिन वो जो आपने जिसका जिक्र किया, ये असल में अना और जिद का टकराव है। अना किसकी है और जिद किसकी है, मैं इस बात को यहाँ छोड़ देता हूँ, इसको डिफाइन करने की जरूरत नहीं है। लेकिन एक तरफ अना है, दूसरी तरफ जिद है। पस मंजर ये है, हमने आइन और कानून को माना नहीं। इसके अंदर आप किसी इदारे को शामिल कर लें, किसी हुकूमत को शामिल कर लें, जब तक आप आइन और कानून की को मोतबर नहीं जानेंगे, आपके निज़ाम के अंदर तरीके एक प्रोसेस के मुताबिक नहीं चल सकते और ना ही चले हैं और ना ही चलेंगे। जब आपने प्रोसेस को इंटरवीन करके ख़राब कर दिया, उसको आपने इंटरप्ट कर दिया, तो फिर इस किस्म के रिएक्शन जो आप देख रहे हैं, ये रिएक्शंस आएंगे, कभी इनकी तरफ से आएंगे, कभी उधर से आएंगे। लेकिन आज मौका ऐसा है जहां पर हमें याद नहीं और कहनी चाहिए कि जो आज मौका हमें मिला है, चंद घंटे, शायद ये 12 घंटे हो, 24 घंटे हो, मुझे नहीं मालूम कितने घंटे हैं, 24 घंटे समझ लीजिए। इसके अंदर पाकिस्तान के वो लोग जो कि पाकिस्तान के करता धरता है, इस वक्त हुकूमत में भी बैठे हैं, इदारों में भी बैठे हैं, इमरान खान की शक्ल में भी मौजूद हैं, और बाकी जो लीडरान हैं उन सबको मेरे ख्याल में कहीं ना कहीं बैठ के ये फैसला जरूर करना पड़ेगा कि पाकिस्तान को कायम रखने के लिए और उसको दवाम देने के लिए ये तरीका बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है जो अपनाया गया है पिछले चंद हफ्तों और महीनों के अंदर। इमरान खान को भी अपना तौर तरीका बदलना पड़ेगा, हुकूमत को भी किसी न किसी जगह पे मुज़ाकरात और बातचीत करनी पड़ेगी और रास्ता निकालना पड़ेगा। और जो इदारे, जो ताकतवर इदारे जो बिठा सकते हैं, चाहे वो चीफ जस्टिस साहब हैं, चाहे कोई और है, या बाकी कोर्ट्स हैं, वकील वकला है, उनको तंजीमों को पाकिस्तान के हक में बात करनी चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि बीच का रास्ता निकाल के पाकिस्तान को इस मुश्किल से निकाला जाए। ठीक, अब सार साहब कलेक्टेड विजडम की ऊपर भी बात की गई। पीटीआई पर पाबंदी का हामी नहीं, आखिरी बंदा हूं शायद अगर इस राय के साथ जो बिलावल ये कह रहे हैं। आईएसपीआर की वार्निंग आई, शहबाज शरीफ साहब ने सख्त तनकीद की। जब शहजाद साहब बीच के रास्ते की बात कर रहे हैं, पीटीआई और ये सियासी मुखालफिन किसी बीच के रास्ते के साथ आगे बढ़ जाएंगे आपके ख्याल में? देखिए, बीच का रास्ता कैसे निकलेगा जब अभी आपने जो ऑडियो लीक आई है और जो अब्दुल कयूम सिद्दीकी और ख्वाजा तारिक रहीम की मैंने सुनी है,
میرے تو بڑا پازیٹیو ویو تھا ابھی تھوڑی دیر پہلے، جو بھی میں نے کہا چلے ملک میں ٹیمپریچر نیچے آ رہا ہے، لیکن اگر خواجہ طارق رحیم کو فیصلے کا پہلے پتا تھا اور جو وہ کہہ رہا تھا وہی فیصلہ چیف جسٹس نے دیا ہے، تو پھر میں اس عدالتی نظام کو کیا کہوں؟ میں کیسے ٹرسٹ کروں ان ججز پہ اور اس عدالتی نظام پہ جو کہیں سے ڈکٹیشن پہ فیصلہ کر رہے ہیں نا، کبھی کہیں سے آتی ہے کبھی کہیں سے آتی ہے. تو اگر اتنا کرپٹ نظام ہے عدالتی، تو پھر اور پھر اس کے بعد عمران خان کی جو آڈیو ابھی لیک ہوئی ہے وہ بھی آپ دیکھ لیں. اگر اندر سے ہمارے بغلوں میں بت ہیں اور بدنیتی اتنی ہے کہ ہم صرف پاور پلے میں، پاور گیم میں ہر قانون کو، آئین کو، اصول کو، اخلاقیات کو رون دیں گے، اپنے ضمیر کو رون دیں گے یہ ججز، تو پھر کیا میں کس پہ اعتبار کروں؟ میں تو بہت پہلے ہی اس عدالتی نظام سے مایوس ہوں. اور ابھی جو آڈیو لیکس آئی ہیں، آئی ایم سوری ٹو سے، لیکن یہ انتہائی بے شرمی ہے ہمارے لیے، پوری قوم کے لیے، پورے نظام کے لیے. اگر سپریم کورٹ کے ججز اس طرح چلتے ہیں نا، تو پھر اس سے بہتر ہے کہ کہیں دکان کھول لیں کرانے کی اور غلہ لے کے بیٹھ جائیں. سر مبینہ یہ آڈیوز ابھی ہم کہہ سکتے ہیں جب تک ان کا فورینزک وغیرہ ہو کر تصدیق نہ. مبینہ آڈیو تو 100 ووٹر لے لینا، بڑے پاورفل ہیں چیف جسٹس. ان کی ساس کی آئی، ان کی خود آئی، عمران خان کی آئی، ججز کی اور ججز کی آئی، تو لے لیں 100 ووٹر. ہر چیز پہ 100 ووٹر اپنے لیڈر کے لیے وہ 100 ووٹر لے لیتے. اس بات پہ کیوں نہیں لیتے کہ پاکستان کے عدالتی نظام کی جڑیں اکھیڑ دی ہیں انہوں نے ان آڈیو لیکس میں. ایک ٹاؤٹ وکیل جو بتا رہا ہے، قیوم صدیقی ایک کریڈیبل جرنلسٹ ہے، اس کو وہ فون پہ پہلے بتا رہا ہے فیصلہ کیا آنا ہے، اور وہی فیصلہ آ رہا ہے چیف جسٹس کی عدالت سے آ رہا ہے. اور پیچھے کیا رہ جاتا ہے مجھے بتائیں نا آپ کہ لینے 100 ووٹر کے یہ آڈیو لیکس ڈالی ہیں. میرا بھی اعتبار بحال ہوگا اس جوڈیشری پہ. سیدھی سی بات ہے. اگر آپ لیکن قوم کا بھی اعتماد بحال ہو جب ایسا تاثر بنتا ہے. یہاں پہ یہ ہے نا کہ عشق اور محبت اس معراج پر پہنچ چکے ہیں جہاں پہ اپنی ذات کی نفی ہو جاتی ہے، جہاں پہ کچھ میں اور تو کا فرق باقی ہی نہیں رہتا. تو اگر ججز نے اپنے عشق و محبت کی داستان اس حد تک لے جانی ہے تو پھر یہ عدالتیں بند کر دے، دکانیں کھولیں. ٹھیک ہے جی، مگر ہم چاہتے ہیں کہ معاملات جائیں، وزڈم کی بات ہو. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد زیغم صاحب اور اسار صاحب کی رائے کہ کیا صورتحال بننے کو ہے. 48 گھنٹے سے ملکی صورتحال قصوروار کیا صرف پی ٹی آئی ہے؟ زیغم صاحب، قومی سلامتی کمیٹی کا بھی اہم اجلاس طلب کیا گیا اور اوپر جو گفتگو ہو رہی تھی، کیا صرف ہم پی ٹی آئی کو آج ہم جہاں کھڑے ذمہ دار ٹھہرائیں، اور کیا کلیکٹڈ وزڈم سے کچھ بہتر فیصلے ہو سکتے ہیں کل؟ صرف پی ٹی آئی تو ذمہ دار نہیں ہے، یہ بات تو بالکل طے ہے. آج کی صورتحال کے ذمہ دار ایک لحاظ سے پاکستان کی پوری اشرافیہ پاور ایلیٹ ہے، جنہیں اس بات کا احساس نہیں ہے کہ اس وقت ملک کہاں پہ کھڑا ہے، اور جب ملک اور معاشرے ایسی صورتحال میں ہوتے ہیں تو وہ کیسے بارود کے ڈھیر ہوتے ہیں. دنیا کے بڑے یوتھ بلج ملکوں میں ہے پاکستان. 65% یہاں پہ نوجوان ہیں. نہ تعلیم ہے، نہ سماجی ترقی ہے، نہ روزگار ہے، اوپر سے ڈیفلیشن ہے، قیامت کی مہنگائی ہے، اور ترقی منفی میں جا رہی ہے. ڈیفالٹ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کھڑا ہے. ڈیفالٹ جیسی صورتحال پیدا ہو چکی ہے، لیکن ہمارے پار ایلیٹ کا ہر گروہ اپنے حصے کی طاقت اور اپنے حصے کے مفادات اس کو یقینی بنانے میں لگا ہوا ہے. اس صورتحال میں یہ سارا کچھ وقوع پذیر ہو رہا ہے، لیکن عمران خان کی جو ذمہ داری ہے وہ سے بالکل بری و ذمہ نہیں ہو سکتے. ان کی جو پاپولسٹ سیاست ہے اس نے نفرت اور تقسیم کے بیج بوئے ہیں. تمام سیاستدان چور ہیں. افواج پاکستان کے جو افسران ہیں وہ میر جعفر اور میر صادق ہیں. انہیں قتل کرنے کی سازش ہو رہی ہے. ایک ہسٹیریا انہوں نے پھیلا دیا، اور پتہ نہیں کیسی یہ ریاست ہے، کیسی اس کی انٹیلیجنس ایجنسی ہے کہ 3 دفعہ ان کی کوششیں ناکام ہو چکی ہیں. میں تو حیران ہو گیا ان کی نالائکی پہ. ایک بندے کو مارنے کی کوشش کر رہی ہے پوری ریاست، اس کی اتنی بڑی انٹیلیجنس ایجنسی، اس کی افواج، اور 3 کوششوں کے بعد بھی وہ ناکام ہے. اور ہسٹیریا پھیلا دیا کہ ان کی جان کے پیچھے لوگ آ رہے ہیں، اور اگر انہیں پکڑا گیا تو شاید ان کو مار دیا جائے گا. تو اس صورتحال میں سب سے بڑی ذمہ داری ان کی ہے. لیکن تیسری بات جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا وہ بھی کنٹیکسٹ کی طرف جاتی ہے کہ جو ہائیبرڈ پروجیکٹ تھا، جو تبدیلی پروجیکٹ تھا، وہی ہمیں آج یہاں تک لے کر آیا ہے. ٹھیک ہے جی. اسار صاحب دیکھیں، یہ جو ہائیبرڈ پروجیکٹ کی بات ہے نا، میں اس سے بالکل متفق ہوں، لیکن اس ہائیبرڈ پروجیکٹ کو لے کے جائیں پیچھے سے. جب آپ نے ان لوگوں کو سیاسی ہیرو بنایا جنہوں نے آپ کو کوٹھیاں بنا کے دی اور فیکٹریاں بنا کے دی، اور اس کے بعد آپ نے انہیں پروجیکٹ کر کے پنجاب کی لیڈرشپ بنایا،
और फिर 19 के दहाई में बेनज़ीर भुट्टो के साथ एक मैच बनवाया। ये माजी की तल्ख बातें हैं, मैं इस पर नहीं जा रहा, मैं तो मौजूदा सूरत हाल पे जो आपका सवाल है उस पर बात कर रहा हूँ कि देखें ये ज़िम्मेदारी फ़कत इमरान खान पे नहीं है। इमरान खान पे ठीक है इस वक्त इसलिए ज़िम्मेदारी है कि इमरान खान के लोग बाहर निकले हुए और उनको कंट्रोल करना और उनको एक हद में लाना जो है वो इमरान खान की ज़िम्मेदारी है। और जो जैगम भाई ये बात कर रहे थे ना कि किस जो रेड लाइन होती है वो आइन होता है, तो फिर इस रेड लाइन को इसको किसने तोड़ा है, इस रेड लाइन को अबूर किसने किया है, इस रेड लाइन को ठुड्डे किसने मारे, किसने इस रेड लाइन को मानने से इनकार कर दिया। अगर हम उन लोगों की रेड लाइन को हरफे तनकीद बना रहे हैं तो फिर उन लोगों को भी उसका गिरबान पकड़ना चाहिए ना जिनको रेड लाइन जिन्होंने क्रॉस की। और अगर आज इमरान खान के हवाले से ये बातें आ रही हैं कि देखें जी वो अदालतें उन्होंने उन्हें उसका ऑडियो भी आ गया, ये भी आ गया, तो मुझे बताएं कि ये चंद मिनटों के अंदर मनी लॉन्ड्रिंग केस से बमा अहलो एयाल कैसे बरी हो गए और चंद मिनटों के अंदर मॉडल टाउन केस से बमा अहलो एयाल कैसे बरी हो गए। लाडला गल इमरान है तो बमा अहलो एयाल बरी दूसरे में कैसे हो रहे हैं। हमें अगर हमने बात करनी है तो हमें जस्टिस, हमें अपने अंदर के इंसाफ को सामने रख के बात करनी चाहिए कि ये सारा सिस्टम ही नकार है, फिर बदल दे सारे सिस्टम को और ले आए नए चेहरे, और वो लोग चेहरे ले आए जिनके ऊपर आपको ये यकीन हो कि ये कंप्रोमाइज नहीं करेंगे, चाहे वो इमरान खान से कंप्रोमाइज हो या नवाज शरीफ से कंप्रोमाइज। ठीक है जी, इंसार साहब को कुछ मजीद अभी तब्दीलियों की ख्वाहिश है, मगर कल कौमी इतिकाम इजलास है, देखना यह है कि अमन और अमान को लेकर और दीगर अहम मामलात को जो इस वक्त एक बहरानी सूरत हाल का रुख इख्तियार किए में क्या अहम फैसले होते हैं। मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।